बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं देख रहा था ट्विटर पर, और जाहिर है कि और भी कुछ जगहों पर ये काम शुरू हो जाता है कि इमरान खान साहब पर तनकीद होती है कि जी मजहबी हवाले क्यों दिए जा रहे हैं, मजहब की बात क्यों की जा रही है। अब बात है जी रशियन टेलीविजन को इंटरव्यू की। इमरान खान साहब हिस्टोरिक दौरे पर जा रहे हैं रूस के, और उससे पहले उन्होंने सबसे मशहूर जो उनका टेलीविजन है, अंग्रेजी टेलीविजन रूस का RT, उसको इंटरव्यू दिया है। और उसमें वो मजहब की बात, रूहानियत की बात, ये सब क्यों कर रहे हैं कि जी वो एंकर को इससे क्या लेना देना, वो फिर दूसरी तरफ लेकर आती है बात को। तो पता नहीं क्यों जब कोई दीन मजहब की बात हो, बाज़ लोगों को ये बात क्यों अच्छी नहीं लगती। अब उसी में उन्होंने ये बात भी बता दी कि वो क्या एक चीज़ है, वो क्या एक काम है कि अगर वो कर दें तो वो फिर अल्लाह के हुजूर इत्मीनान से पेश हो सकते हैं। यानी उनको एक खौफ जिस चीज़ का है, या सबसे ज़्यादा जिस चीज़ का एहसास या फिक्र है कि ये काम ये ना हो, खुदा न खास्ता मैं ना कर पाऊँ तो मसला होगा, अल्लाह के हुजूर कैसे पेश होऊंगा, ये खौफ है। और दूसरी तरफ इत्मीनान तब होगा जब मैंने काम कर दिखाया। तो ये भी एक मजहबी हवाले से उन्होंने बात की। अब ये एक अंदर की बात उन्होंने कर दी जो उनके दिल में थी। अब इस पर तनकीद करेंगे जी ये उसको क्या समझ आनी है कि अल्लाह के हुजूर क्या पेश होना है, क्या बात होनी है, क्या नहीं होनी, ये रशियन टेलीविजन की एंकर को आप क्यों बता रहे हैं। चले जी, उन लोगों के लिए इससे पहले कि मैं इस पर आऊँ, उन लोगों की तसल्ली के लिए बता देते हैं कि इमरान खान साहब ने रशियन टेलीविजन पर क्या क्या बातें की हैं। अमेरिका को नो मोर के बाद एक और, यानी आप समझें कि बेइज्जती वाली बात कर दी है। इसी तरह से नरेंद्र मोदी को पहली बार इस तरह हुआ है कि 1-on-1 मुबाहिसे का चैलेंज कर दिया है कि आकर बहस कर ले जनाब मसाइल पर, और आगे का वो हल क्या बता रहे हैं, गुर्बत से किस तरह से निकाला जा सकता है गरीब ममालिक को, और मिलकर किस तरह काम करना है। और रूस और यूक्रेन के तनाज़े के हवाले से भी उन्होंने बात की है। अच्छा, इसके साथ जो दूसरी बड़ी अहम खबर है वो ये कि इमरान खान साहब की अहलिया, उनके छोटे बेटे और उनके साथ दो और लोग हैं, उनके कज़न और एक दोस्त, इन तीनों पर मुकदमा दर्ज हो गया शराब की बरामदगी का। और फिर इस हवाले से अब डॉन न्यूज़ ने पूरी तफसील छापी है, मुकदमा कब क्यों दर्ज हुआ, शराब किसने पी थी, अस्पताल ले जाकर क्या चीज़ सामने आई, और उसके बाद रिहाई किस तरह हुई, ज़मानत किसने दी, वो सारी चीज़ अब डॉन न्यूज़ ने छापी है। उस पर भी हम बात करेंगे, उसको भी डिस्कस करेंगे कि ये बड़ी अहम खबर इसलिए बन जाती है कि जनाब अब कहीं ये तो नहीं कि इसको लेकर भी अब इमरान खान साहब पर या उनकी अहलिया पर तनकीद शुरू हो जाएगी कि जी ये क्या मामला हुआ है, किस तरह कि उनका अगर ये एक्ट था और फिर पुलिस ने उनको एक ऐसे मौके पर गिरफ्तार किया, किसने उनकी मुखबरी की, कैसे उनको पता चला, कैसे इनकी गिरफ्तारी हुई, ये सब भी बड़े अहम सवाल है। लेकिन इसको लेकर इमरान खान साहब या उनकी अहलिया पर क्या तनकीद बनती है, ये एक हमारे सोचने की बात है। अच्छा, अब पहले जनाब रशियन टेलीविजन को इंटरव्यू की बात अगर हम करें तो इमरान खान साहब ने कहा कि अगर मैंने मुल्क से गुर्बत का खात्मा कर दिया तो मैं अल्लाह के हुजूर इत्मीनान से पेश हो सकूंगा। तो ये कोई भी शख्स, आप देखिए कि होता है ना कि इंसान जब जज्बाती हो, या एक होता है कि जी अल्टीमेट आपकी क्या चीज़ है, कि बाज़ लोग पूछते हैं कि जब अल्लाह के हुजूर आप जाएंगे तो क्या चीज़ आपके पास ऐसी है कि अल्लाह के हुजूर पेश कर सकते हैं। इंसान के पास तो कुछ भी ऐसा नहीं होता, और इसीलिए खौफ होता है कि जी जब अल्लाह के हुजूर पेश होंगे तो क्या बनेगा। इंसान शर्मसार होता है, परेशान होता है। तो लगता है कि इमरान खान साहब को इस चीज़ का खौफ है कि ये ना हो कि वो ममलिकत के सरबराह बने, और उनका जो वादा था, मंशूर था, टारगेट था कि वो यहाँ से गुर्बत का खात्मा चाहते थे, इसको एक फलाही इस्लामी रियासत बनाना चाहते थे, कहीं वो इसमें नाकाम ना हो जाए, गुर्बत के खात्मे में नाकाम ना हो जाए। जिस तरह महंगाई बढ़ती चली जा रही है, लोग परेशान हैं। तो ये वजह है शायद कि उन्होंने जो एक इंटरव्यू रशियन टेलीविजन के साथ हो रहा है उसमें ये बात उन्होंने कर दी, दिल की बात की, जी मुझे इस चीज़ का बहुत ज़्यादा है कि गुर्बत ख़त्म हो जाए मेरे मुल्क से, तो मैं फिर इत्मीनान, यानी फिर मुझे कुछ सुकून या एक इत्मीनान होगा कि मैं अल्लाह के हुजूर पेश हो सकूँगा कुछ इत्मीनान के साथ, वरना यानी ये उनके दिल में एक खौफ ज़रूर नज़र आ रहा है। अच्छा, अब आ जाते हैं जनाब इंटरनेशनल अफेयर्स की तरफ। उन्होंने कहा कि जी हम माजी में अमेरिका के कैंप का हिस्सा बन गए, ग्रुप का हिस्सा बन गए, और उससे बड़ा नुकसान हुआ, हम अपने पैरों पर खड़े ही नहीं हो सके, और हमें कर्ज़ों में डाल दिया गया, इमदाद के चक्कर में डाल दिया गया, और हमारे इदारे कभी नहीं बन सके। तो हमने इससे बड़ा नुकसान उठाया है। फिर जब आप किसी की इमदाद लेते हैं तो आपको उसके लिए काम भी करने पड़ते हैं, और उससे हमने बहुत नुकसान उठाया। तो अब हम किसी कैंप का हिस्सा नहीं बनेंगे, किसी कैंप का हिस्सा नहीं बनेंगे। यूक्रेन और रूस के तनाज़े पर उन्होंने कहा कि जंग किसी मसले का हल नहीं होता। अमेरिका ने देखें 20 साल तक अफगानिस्तान में जंग लड़ी, क्या हासिल किया। तो
تو جنگ حل نہیں ہے اور ہماری کوشش ہوگی کہ یہ تنازع حل ہو سکے، کیونکہ اس سے پیٹرول کی قیمتیں بہت زیادہ اوپر چلی گئی ہیں۔ ایک اور نیا مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے، وبا کے بعد پہلے ہی عالمی معیشت مشکلات میں تھی، غریب ملک بہت زیادہ مشکل میں تھے، پاکستان جیسے ملک بہت زیادہ مشکل میں تھے، مہنگائی تھی، اب اس سے اور زیادہ ہو رہی ہے۔ اس پر انہوں نے بات کی۔ پھر نریندر مودی کو انہوں نے کہا کہ جب میں حکومت میں آیا تو پہلی چیز یہ تھی کہ بھارت کے ساتھ ہم امن کی بات کر سکیں، لیکن مسئلہ کشمیر کو اتنا بگاڑ دیا گیا بھارت کی طرف سے، وہاں پر اتنا زیادہ آپ دیکھیں انتہا پسندی اتنی زیادہ نظر آ رہی ہے کہ جو بڑی خطرناک ہے۔ اور اسی پر انہوں نے کہا کہ میں مباحثے کا، ڈائیلاگ کا، یعنی ون آن ون ساری دنیا دیکھے، نریندر مودی کے ساتھ بات چیت کرنے کو تیار ہوں، ساری دنیا دیکھے، لیکن نریندر مودی صاحب کے بارے میں اب پتہ چلتا ہے جی وہ تو پرومپٹر پڑھ رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، بہرحال کوئی نہ کوئی چیز وہاں پر سامنے آتی رہتی ہے۔ یہ انہوں نے بات کی۔ پھر انہوں نے کہا کہ جی غربت کا خاتمہ ہمیں کرنا ہے اور اس کے لیے خطے اب ترقی کرتے ہیں دنیا میں۔ انہوں نے ایران کی مثال دی کہ ایران پر پابندیاں ہیں اور ہم ایران گیس پائپ لائن پاکستان کی طرف وہ نہیں منصوبہ ہم آگے بڑھا پا رہے، اور اگر ایران سے پابندیاں ختم ہو جاتی ہیں تو ہمیں سستی گیس ملے گی۔ تو اس طرح سے خطے ترقی کرتے ہیں۔ تو یہ ان کا بڑا واضح اشارہ ہے کہ روس، چین، ایران، افغانستان یا یہ جو خطے کے ممالک ہیں یہ ان کے لیے بہت زیادہ اہم ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ غریب ممالک اس لیے غریب ہے کہ ان کے سارے وسائل، ان کی دولت، یہ امیر جب طبقہ وہاں پر آتا ہے تو امیر طبقہ کیا کرتا ہے کہ وہاں سے پیسہ بنا کر سب امیر ملکوں کی طرف لے جاتا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اور امیر ملکوں کو اس کو روکنا چاہیے، لیکن وہ روکتے نہیں کیونکہ پیسہ ان کے ملک میں آ رہا ہوتا ہے، ان کی اکانومی میں آ رہا ہوتا ہے اور وہ اس پر آنکھیں بند کر لیتے ہیں اور اس وجہ سے غریب ملکوں کو بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ اب یہ بات لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو اتنا زیادہ کھٹکتی ہے کہ وہ لگتا ہے کہ ہر فورم پر اس بات کو اسی لیے ضرور اٹھاتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر آپ دیکھیں ہم دوسری خبر پر آئے جو یعنی مقدمہ درج ہوا شراب کی برآمدگی کے حوالے سے۔ اب اس میں آپ دیکھیں کہ یہ خبر چھپ چکی ہے ڈان نیوز میں، اس کی پوری تفصیل ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ اس میں عمران خان صاحب کی اہلیہ، ان کے بیٹے ہیں، چھوٹے بیٹے، ان کے حوالے سے خبر چھپتی ہے کہ جی یہ الزام آیا عمران خان صاحب کی اہلیہ بشرا بی بی کے چھوٹے بیٹے، ان کے کزن اور دوست پر یہ شراب کی موجودگی کا الزام لگا، مقدمہ درج ہوا۔ ڈان اخبار کی رپورٹ کے مطابق FIR کے مطابق غالب مارکیٹ پولیس نے ان کی کار سے شراب برآمد کی اور ملزم محمد موسیٰ مانیکا، کزن احمد مانیکا، اب یہ احمد مانیکا جی نواز لیگ کے MLA احمد رضا مانیکا کے بیٹے ہیں، اور دوست ان دونوں کے دوست ہیں جی احمد شہریار، ان کے خلاف مقدمہ درج کیا۔ تینوں ملزمان کے خلاف مقدمہ حد آرڈر 1979 کی دفعات 3، 4 اور 11 کے تحت مقدمہ درج کیا گیا، جبکہ پولیس نے انہیں ظہور الہی روڈ سے گرفتار کیا تھا۔ ہسپتال میں معائنے کے بعد معلوم ہوا کہ احمد شہریار نشے میں تھے، تاہم مانیکا خاندان سے ضمانت کے بعد ملزمان کی رہائی کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ گرفتاری کے وقت انہوں نے کوئی ممنوع چیز نہیں دکھائی۔ احمد شہریار نے عدالت سے ضمانت پر رہائی حاصل کی، تاہم پولیس نے برآمد شدہ شراب کے نمونے فرانزک کے لیے بھیج دیے ہیں۔ یہ خبر ہے جناب، یہ اب آپ کو ہر طرف ملے گی، ہر کوئی اس پر اپنے رائے دے گا۔ آپ کے پاس فورم ہے کمنٹس کا موجود، آپ ادھر اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ اور یہ عمران خان صاحب نے جو اس ماحول میں اس وقت رشین ٹیلی ویژن کو انٹرویو دیا ہے، اس سے نظر آ رہا ہے کہ ایسے ہی نہیں روس میں بات ہو رہی کہ جی ایک بڑا اسپیشل نظر آئے گا کہ ایک ٹریٹمنٹ عمران خان صاحب کے لیے ہوگا۔ اور آنے والی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ اصل میں یہ روس کا دورہ کیوں عمران خان صاحب کر رہے ہیں، یہ کتنا اہم ہے، کیا کچھ پاکستان کو اس سے حاصل ہو رہا ہے، ہوگا، اور امریکہ کیا کرنے جا رہا ہے، وہ اس کا بدلہ لینے کی کیسے کوشش کرے گا، یا وہ کتنے غصے میں ہے اور امریکہ کیا کچھ کر سکتا ہے، وہ اس دور سے کتنا ناراض ہے۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ اس پر بات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔